वज़्कुर फ़िल किताबि मूसा इन्नहु काना मुख़लसन व काना रसूलन नबिय्या। दे कुरान मजीद पढ़समी सिपारी सूरत मरियम आयत नंबर 51 रुकू नंबर 4 खुलसा रुकू नंबर 4 बाज़ी अंबिया अलैहिमुस्सलाम की ख़ुसूसियाती मुख्तसा का जिक्र पदियायातों की हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुख्तसर अंदाज़ सरा जिक्र की गई। अल्लाह रब्बी करीम फरमाई वज़्कुर याद का फिल किताबी कुरान मजीद की मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम इन्नहु काना मुख़लसा बेशकहु मुख़लसन खालिस करे शवाए वर करे शवाए मुख्तारन अख्तारहुल्लाहु अज़्ज़ा वजल। तफसीरी बहरी पढ़े जिक्र कई व क़रअ बाकी सबअ वल जुमहूर बिकस्र ला ए अखलसल इबादता अन शिर्क शे खालिस करे दा इबादत दे शिर्क ना। व कान रसूलन नबिय्या औ दार गले गले शवै नबियन नबी व नादयाहु आवाज़ मुंदता मिन जानिबिल तूरिल अयमानी दखी तरफ द तुरना ऐ यमीन मूसा मुराद तना खी तरफ दे हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम व क़र्रबनाहु नजिया और निस्ते को मुंदलरा नजिया मुनाजियन रसदार मशवरे का उनके व वहबना लहु मिन रहमतिना औ कर ज़वले मुंदलरा मिन रहमतिना मिन निअमतिना दिखपल नेमत न अखा हुरूर ददा हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम नबिया पैगंबर नबी। वज़्कुर फिल किताब याद का कुरान मजीद के इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम इन्नहु काना बेशकहु सादिक़ल वादे रुश्तुनी वादे वाला। हज़रत मुजाहिद फरमाई कि इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम वादा न कवला इल्ला वफ़ा बिही मगर बागे सरा भी पुरवाले को वदा भी पुर कवला। व कान रसूलन नबिय्या औ दार लिगले शव नबियन नबी मुखबिरन अनिल्लाहि अज़्ज़ा वजल व कान यअमुरु अहलहु हुकम बिकौल खल कौम ता अहलहु न मुराद तफसीरी सिराजुल मुनीर लिखी कौमहु ता न मुरादा बिस्सलाति व मंज़ सरा व ज़कात व ज़कात सरा व कान इंद रब्बिही मर्ज़िया औ पनिज़ रखबल मर्ज़िया क़ाइमन बिताअतिल्लाह पसंदीदा वरकड़े शवै। वज़्कुर फिल किताब याद का कुरान मजीद की वज़्कुर लि उम्मतिका याद का हबल उम्मता फिल किताब कुरान मजीद की इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम हुआ अख़नूह बिन शीस बिन आदम सुम्मिया बिही लिअन्नहु युदर्रिसु कसीरा। इदरीस अलैहिस्सलातु वस्सलाम नमा इदरीस जके मुसम्मा करे छे सब ज़ियाद दर्स कवलो दी किताबो वाला दर्स पे ज़ियाद कवलो टोलो ना अवल खत लिखुन गए वो कालम बने हज़रत इदरीस और टोलो ना अवल जमे गंडुल कई दर्जी व खयाम इन्नहु काना सिद्दीक़न नबिया बेशकहु रिश्तुने नबी
वरफअनाहु और पुरतकड़े मुक्तलना मकानन अलिया मुर्तबी विचंदिता अन्नहु रुफिआ इला समा आसमान तरफ था पुरतकड़े अल्लाह वहुआ शरफुन नबुवा व सुल्फ इंदल्लाह और कुर्ब अल्लाह पनेस इला समा राबि सलुरम आसमान था दानबाद आयात शुरू की अल्लाह जल्ल जलालहू फरमाई अब कसात चे इनाम करे दा अल्लाह को दुई बंदे दी अंबियाउना में बयानिया अंबियाउना आवाज़ दी औलाद दी आदम लका इद्रीस अलैहि सलाम नूह अलैहि सलाम आवाज़ दी देना आगाज़ो अल्लाह फरमाए चे स्वरकड़ी मुंगा सराज नूह अलैहि सलातु वस्सलाम का इब्राहिम लका इब्राहिम अलैहि सलाम आवाज़ दी औलादे इब्राहिम अलैहि सलातु वस्सलाम लका इस्माइल अलैहि सलाम इसहाक अलैहि सलाम और इसराइल आवाज़ दी देना आवाज़ आगाज़ोक अल्लाह फरमाई वमिमन और आगाज़ोक ची हिदायत करे मुंगा ले महासिनिल इस्लाम और वरकड़ी मुंगा वस्तफ़ैनाहु वरकड़ी मिनल अनाम व पूरा मखलूक की कला चलुस्तलशी पदी बंदे आयतुना दर रहमान नोगरजिदल बदुई सिजदा कौन की और शरा कौन की अल्लाह जल्ल जलालहू फरमाई वखलफा मिन बादिहिम फसरागलल मिन बादिहिम मिन बादि नबिय्यिल मज़कूरीन रस्तुदे अंबियाओ मज़कूरुना चिकुम जिक्र शुलू खल्फुल नकारा नैबान औलाद सू अज़ाउस सलाता ची बर्बादी कुलमोस वत्तबाउ शहावाते औ तबिदरी वकड़ा दुइने शहावातु अज़ाउस सलाता ची दुई बजे कवल मंसूरा तफसीर बहरी मुहीत लेकी तातीलुल मसाजिदी वल इश्तिगाल बिस्सनाई वल अस्बाब तातीलुल मसाजिद जुमात त छुट्टी वेर की और मशगूल शिपो करुनु अस्बाब की लका मौजूदा गुरु चिबिया 5 फुट ता 7 फुट ता मुजरालो इस दो बंदारी नो तातीलुल मसाजिद जुमात त छुट्टी की नो अज़ाउस सलाता तफासिर उडेर लिखली मुस्पफल टेम बने न कवल जामे सरा न कवल दिमाजा शराइत को लिहाज न सातल वत्तबाउ शहावाते और इत्तिबा वकरा दुइनी ख्वाहिशात मिसलो इस्तिमाइल गिना ज़ादुल मसिर लिखी और मिसाल दे और इधर दे गानो बजानो वत्तबाउ शहावात न मुराद गाने बजाने और इधर वसौफ यल्क़ौन ग़य्या अल्लाह फरमाए बज़रदा चे मखमख बशिदुई ग़य्या सजा द गुमराही की सजा द गुमराही का रवायत हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास और हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद व हुवा वादिन फी जहन्नम आगा फरमाई चिदाई व अलगाड़ा द जहन्नम की अअद्दा लिल मुसिरीना अला ज़िना चे तेरा कड़ी शविदा ले पार दे इसरार कौन को पर ज़िना बंदे और शराब उसकुर को बंदे और खड़ल दी सुदो और नफरमानो व शाहिद ज़ूर और चे पदरवे बने गवई कई नगो दे पर दगा अलगाड़ा और दगा ज़ाई दगा मुकाम तेर शोयदा
अल्लाह फरमाई इल्ला मन ताबा, मगर अगर चाच तौबा व इस्तला मिन शिरकी दि शिरक ना और रजा अनिल कुफर या रुजू अमरादी कुफर ना व आमना ए सदका बितौहीदिल्लाह तफसीर समरकंदी लिखी व आमना ए सदका बितौहीदिल्लाह ये अल्लाह दे वहदानियत व तस्दीक वकड़लो व आमना बिमुहम्मदिन ज़ादुल मसीर लिखी व अमिला सालिहन और अमल वकड़ने बाद तौबा व उलाइका यदखुलूनल जन्नत ला फरमाई दगा कसान को दाखिलेगी जन्नत वला युज़लमून शैआ और दुई बने वसुलम नशिकी दले जन्नत आदन जन्नतुना द हमेशा उसिदु अल्लती अगा वादा रहमान ची वादा करी द रहमान इबादहु फलो बंदिगान सरा बिल गैबी चिनै विली दली बगैब इन्नहु कान वअदहु मक़दिया बेशकदा वादा ने अल्लाह मक़दिया रतलुन की बुरा की दुम की मक़दिया बमाना आतीना ला यस्मऊन फीहा नब और फीहा पदब जानत के लगवन हल्फन बातिला बातिल कसमुना बातिल खबरी बेकार खबरी बेफायदी खबरी इल्ला सलामा इल्ला कौलन सलामा मगर वैना सलाम अस्सलामु अलैकुम सलाम सलाम बोली वलहुम रिज़्क़ुहुम और दुनिया पर रिज़्क़ दे फीहा पदब जन्नत के बुकरता व अशिया सबाबिगा यही दाइमन हमेशा जन्नत की शुभानश्तदा नुदत की बिगा सभा से करो शो मुराद तना दाइमन नो दुनिया एतबार सरदा बुकरता व अशिया जिक्र वशो तिलकल जन्नतुल्लती युकालु ओ बेलिशी युकालु जिब्रील अलैहिस्सलाम वो फरमाए तिलकल जन्नतुल्लती ता जन्नत अगली नूरिसु मिन इबादिना चिवर कौमो खपल बंदिगानु तान नूरिसु नुअती विरकौ मिन इबादिना खपल बंदिगानु तान मन कान तकिया आगा सोच भी तकवादारा परहेजगारा मन कान तकिया मिन शिरकी व मा नतनस्सलु इल्ला बिअम्रि रब्बिक बदी आयतों की हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास फरमाइश नबी अलैहिस्सलाम उफर में लिया जिब्रील मा यमनउका अन तज़ूरना अक्सर मिम्मा तज़ूरना तवील मुतानरा से मुज़ियारत मुताविल नरा गुज़ेगी अल्लाह जल्ल जलालुहु दा मुबारक आयतुना नाज़िल अल्लाह फरमाई व मा नतनस्सलु और नारा कुसीगु मुंगा ननाजिलु मुंगा इल्ला बि अम्रि रब्बिका मगर पे हुक्म दे रब जिसका लहुमा बैना दलरा आगा चे पमेंदी ऐदीना मखकिरी लहु दलरा मा आगा बैना ऐदीना चे पमेंदी मखकी मुंकिरी यानी दुनिया के हाजिर वमा खल्फना और आगा चे रस्तु दिमुगना वमा बैन ज़ालिक और आगा चे पमेंदी किनी वमा काना रब्बुका नसिया और नदी रबस्ता नसिया तारिकन लका बितखीर अज़ाब नसिया बेखबरा हिरउन गए रब्बुस समावाति इज़ हुवा रब्बुस समावाति ज़का चिदा रब आसमानों नोदे वल अर्द उसमकी वमा बैनहुमा और आगा चे पमेंदी द्वारों किनी फअबुदहु फस्बुत अला इबादतिही फअबुदहु बंदगी का खास दअगा वहिदुहु वस्बिर लिइबादतिही पक्का हो जाओ। हजरत शेख रहमहुल्लाह फरमाए पक्का हो जाओ वस्बिर लिइबादतिही औसान लगलरा बंदगी दअगा हल तअलमु लहु समिया हल तअलमु आयत पे जाने
अगसरा समिया हमना मसलन वयक़ूलुल इंसानु दा शिकवा जिक्र कीगी अब बिनज़म रुकू शुरू कीगी इब्तिलाफ शिर्क यौमुल मजज़ात के न समझने का नतीजा है औदा शिकवा जिक्र कीगी अल्लाह जल्ल जलालुहु फरमाई वयक़ूलुल इंसानु अवाई इंसान मुशरिक काफिर अइज़ा मा मित्तु आया कला ज़मरशम लसौफ उखरजो नज़बा रयस्तले केगम हय्या शमदे बादमा सिरतु तुरावा बादे अगना चीज़ खावरो गरज़म नुदाले दगा शिकवी वाला जवाब जिक्र कीगी अवला यज़कुरुल इंसान नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ताला जल्ल जलालुहु फरमाए कुल वरताऊ फरमाया अवला यज़कुरुल इंसानु आया फिक्र न कभी इंसान अन्ना खलकनाहु चिपदन बदनी सरा पैदा करले मुंदा मिन क़ब्ल मखी वलम यकु शैआ औ नौदा चशै मौजूदन वरब्बिका तो कसम दे पस्तारब तखवीफी उखरवी जिक्र कीगी लनहशुरन्नहुम लनजमअन्नहुम फिल मिआद जखब खाब मुंदिर जमकु वशयातीन मअशयातीन सरादे शैतानानो शयातीनुल इंस वल जिन शैतानानो इंसान पर ठोल रजमशी सुम्मा लनुहज़िरन्नहुम अल्लाह फरमाए ब्याबो मुखमखा हाजिर कुदुई हौल जहन्नमा चपेर द जहन्नम का जिसिया पड़मखे प्रतप संगनुनो साक़ितीन अला उजूहिहिम परिवतुन की बुई पखुनो पलो पड़मखे वो प्रतवी सुम्मा लनज़िअन्न मिन कुल्ली शिअतिन सुम्मा लनज़िअन्न सुम्मा लनख़रुजन्न लनख़ुज़न्न तफसीर ज़ादुल मसीर और सिराजुल मुनीर लिखी लनज़िअन्न लनख़ुज़न्न लनख़रुजन्न मअलिम ख़ाज़िन अल्लाह फरमाए सुम्मा लनज़िअन्न ब्याबो रौबसु मिन कुल्ली शिअतिन हरी वडला मिन कुल्ली उम्मतिन मिनल कुफारी व अहली दीन अय्युहुम चिकुम युदुन अशद्दु सख्ती अलर रहमानी व रहमान बद इतिया गुनाह की इतिया मासिया गुनाह की क़ैदुहुम व रईसुहुम दीदी वाला क़ैदा रईस दा सरदार दे सुम्मा नहनु नअलम सुम्मा नहनु अल्लाह फरमाए ब्यामो अअलमु खबरियु सुम्मा बराए ताक़ीब ज़िक्री सुम्मा नहनु ब्यामो वहीगु अल्लाह फरमाए बिल्लज़ी बअगा कसादो हम औला चिदुई औला अहक्क बिहा औला ढेर लायक दे सुलिया दुखूलन हम औला बिहा सुलिया ढेर लायक दे जहन्नम ता दाखिली दलो व मिनकुम इल्ला वारिदुहा काना अला रब्बिका हक्कन मक़ज़िया व मिनकुम अल्लाह फरमाई औ कसम दे नश्तस्तासु नसु इल्ला वारिदुहा मगर वर्ज़ी व जहन्नम ता इल्ला वारिदुहा इल्ला ग़ाबिरुहा इल्ला दाखिलुहा वल मुरादु अन्नार वल वुरूद अद्दुखूल इंदा अली व इब्न अब्बास व अलैहि जमहूर अहले सुन्ना तफसीरी मदारिक वल अव्वलु असहु अलैहि अहले सुन्ना अन्नहुम जमीअन यदखुलून अन्नार सुम्मा यखरुजू ब्याबी अल्लाह रऊबसी
अहल ईमान नो तफासिर उदाली करी द्वे तवजीह जिक्र करी दी और हजरत शेख रहमहुल्लाह वस्सलू तफासिर दंदकी कौलू बगी की योदानी व इमिन को अल्लाह फरमाई नश्त पोतासु की हिस्सुक इल्ला वारिदुहा मगर दाखिली दुम करी तो हजरत शेख रहमहुल्लाह फरमाई चिदल तक ये मुसलमान और काफिर थोड़ा वो जहन्नम दसी मुसलमान बसिर तफरीह दे पारा पूरी वो कि जहन्नमियानो तक खूब सजा मुकर्रर दे और काफिरान को अजाब दे पारसी और बल फरमान चीने ना मुराद वारिदुहा दाखिली दुम की ने ना मुराद कुफार दी काना अला रब्बिका दा परस्ता बने हतम मक़ज़िया लज़मी फैसला कुनी शवी हतमन लाज़िमन सुम्मा नुनज्जिल लज़ीना ला फरमाई बियाबा बशकुरु अगा कसान इत्तक़ौ अन शिरकी जिजान सतला दा शिरकना दे कुफरना दे फवाहिशना व नज़रु ज़ालिमीन फीहा लिसिया व नत्रुकु अबो प्रीतु सलीमान फीहा बदग जहानत की जिसिया पढ़ना खिबरत दाइमन व इज़ा तुतला अलैहिम आयातुना कलचल उस्तलशी पदे बंदे आयतुना ज़मुन बय्यिनातिन दलाइल वाज़िहातुन क़ाल अल्लज़ीना वअगकसान कफ़रू च कफ़िरानी लिल्लज़ीना अगकसान आमनु च ईमान रवड़दा अय्युल फ़रीक़ैन चिकोमियो ददे द्वारो डरुना खैरुम मक़ामा खज़ाय वलदी व अहसनु नदिया और खस्ता मजलिस वलदी व अहसनु नदिया देर खस्ता दे जिहत दा मजलिसना व कम अहलकना क़ब्लहुम अला फरमाइश देर हलकनी को क़ब्लहुम रानी दे दुनिया में करने कुमुना दाइवे ज़माने हम अहसनु असासन ची अवुल खस्ताऊ असासन लजहत दा मताद समाना साजु समाना वरिया नजरन वरिया मंजर नवर शिकल वाला कुलवर तो फरमाया मन कान फी ज़लालती आगा सोच को गुमराही की सोचे को गुमराही की प्रतवी फलियमदुद लहु रहमानु अल्लाह जल्ल जलालुहु फरमाई नो मोहलत पवेल की अगत रहमान मद्दा अल्लाह जल्ल जलालुहु फरमाई फलियमदुद लहु रहमानु मद्दा नो मोहलत पवेल की अगत रहमान मोहलत दे मद्दा इस्तियादन इस्तिदराजन हत्ता तरने पर इजार और कल चौकुरी मायुअदुना आगाच वादा की नलशी इम्मल अज़ाबा याद अज़ाब यकीना मुराद इसर कत्ल दे व इम्मस साआ यानी क़यामत वाला फसयालमुना ज़रद चितोए पुलशी मन हुआ चिसूक दी कौन पार्थी हज़रत शेख रहमहुल्लाह फरमायल चिकुमा पार्थी जमियत उलमा सराए और कनोरो पार्टियों की शर्रुम मकानन देर पलसे वाला व अज़अफ़ जुंदा और ढेर कमजोरी लश्कर वाला व यज़ीदुल्लाहु अल्लज़ीना इह्तदौ अल्लाह फरमाई व यज़ीदुल्लाहु अल्लज़ीना और ज़ियतई अल्लाह अगर कसान लरा इह्तदौ हिदायत मुंतन की दी हुदन नूर हिदायत इह्तदौ बिल ईमान
چې هدایت یې موندلی او ایمان سره هدى توفیقا هدى توفیق بالتوحید ایمانا او یزیدهم بصیرتا فی دینهم تفسیر زاد المسیر لیکی اهتدوا هدى مراد اهتدوا بالتوحید ایمانا او دویم قول او یزیدهم بصیرتا فی دینهم والباقیات الصالحات باقی بندی کی دن کی نیک عملنا خیر عند ربک بہتر دے پنیز دے رب دینا ثوابا فبرلے کی وخیر مردا اور دیر بہتر مردا فانجام کی افرائیتا آیتو خبری پہاند اغکس کفرا چی کفری کردہ بالمعاصی کفری کردہ کالعاص بن وائل لکا عاص بن وائل یو کافر تشوئے بی آیاتنا زمون پا آیتونو وقال اوائی لأوطین خمخابرک ولشی ما تمال المال وولدا او اولاد اطلع الخیبہ آیت خبر دی بغیبت دی امت تخذ عند الرحمن عہدا یعنی ولدا پنسط الرحمن عہدا وعدا اعتقدا تفسیر ابن عباس لیکی اتخذ اعتقدا عہدا کلمہ شہادت کلا ہرگز دا سندا اللہ فرمائی سنکتبو ضرور لیکمونگا ما اغا یقول چوائی حضرت شیخ رحمہ اللہ فرمائے سنکتب سین دا تاکید دی پارا دی ما یقول اغا چوائی ونمتو لہو من العذاب مدda او زیتو دلرا من العذاب دی عذاب نمدن پزیتو لسرا ونرثه ونحفظه اللہ فرمائی ونرثه اواد خلود دنا ما یقول اغاچوائی ویعطینا فردا اور آبش متخلیلاس بلا مال ولا اولاد نبو ورسر مالوی او نبو ورسر اولادی خلیل اسپروانی موتا پو گورو پا علاقے کی چیو سڑے وفات شنو اس ورسر نبی خلیل اسروانی دغسی دے ہر سڑی والا پشکی دل دی واتخذو اللہ فرمائی واتخذوا من دون اللہ آلہا نیولی دوی من دون اللہ سوادی غلانا آلہتا معبودان لیکون لهم عزا تیرے پاجشی دوی لنا عزا سبب دا عزا معاون مددگران کلا ہرگز دسنی اللہ فرمائی سیکفرونا زرد چی انکار بو کی دوی بعبادتهم پبند قید دوی ویکونون علیہم فدہ او شب دوی بندے فدہ دشمنی کو ان کی فریقی مخالف اللہ جل جلالہ سمر عجیبا انداسرا پلو بندگانو او نبی علیہ السلام بنی دغا مبارک آیتون نازل کری نبی علیہ السلام تکی تفسیری سمرقندی کی من طلبا رزل مخلوق بمعصیت الخالق عاد الحامد لہو سامن لہو چاچے طلب پڑا رضا دے مخلوق ورنہ فرمانے دے اللہ کی ندغا سڑائے بو ندغا ولا زم ندغا ولا بادی سپیرا والے اغابو رگر زولے شی ندغا خلقو عبتانو ولا عبادت کرو دے غیر اللہ عبادت کرو اللہ جل جلالہ دیدو والا ذکر اکڑلو
چې دوی بو خلیل سروانی واتخذوا من دون الله. حضرت شیخ رحمه الله فرمائے چې من دون الله نه مراد انبیاء علیهم السلام اور ملائکہ او آلہتن بنی فی ظنهم انہم یستنصرون اللہ. شاہ منصور رحمہ اللہ فرمائی چې پخپل گمان کی دوی داوے چې دا خلق بدی منگ ولا مدد کئی نصرت بو گئی. ولا رب کریم فرمائی کلا ہرگز دا سے ندی سیکفرون بعبادتهم. نو سیکفرون کی ضمیر چکم دغا رجیلا معبودانے دغا معبودینو تا بعبادتهم بندغی دا دوینا ویکونون علیہم ضدہ او شبا ودوی بن ضدن فرق مخالف اعداء لہو دشمنان دوی لرا یا اعوانا مددگران. اللہ جل جلالہ دی موتا دا دی قرآن مجید ولا پویا سمجھ نصیب کی. اللہ رب کریم دی دغا قرآن مجید ہر یو آیات ہر یو حرف دا موتا دی پر دی خوشحالی دی نجات ولا ذریعہ وگرزی. اللہ جل جلالہ دی دغا طلبہ کرامو تبا عمل قرآن مجید یاد کی چپا دی یخنائی کی خلق دنیا دی پرا غرب سڑا بردش گئی ہو لیکن دن دی پارا چکم دغانا بردش گئی زکا چی صرف منزتا آغوتا توفیق نبیلوی گی. ایوار زی منزتا راشی بلا ورز بے چھوٹی ہوئی صرف حاضری لگئی. نو مسلمان نن پا جماعت کی صرف حاضری لگئی چی محلے والا کسان ویشی رجم دے خدا. نو ماوتا دی پرا پکار دا چه دغا سی حاضری بنا لگو پینزو وقتا مونز داو پو جامع سرکو صحیح طریقے سرب مونز کو دا دی اللہ حکمنا دی. قرآن و مجید مبارک آیتنا بیان شروع چه مخ کی خلقو بو دی منزل کی مونز بی زیع کولو مونز بی بربدولو اغا پخپل وقت بنی نکول پو جامع سر نکول منز پو شرائطو دی سنن و مستحبات و لحاظ نسطل او دا عجان دی تفسیری بحر محیط پو حوال اسلام تعطیل المساجد چی جمعتون بان کے جمعتون تا چھوٹی ویر کی. نو دا غاسی حالات اخ کے خلق جور کریو جمعتون تا چھوٹی او گانو بجانو شوق کے لرلو اللہ طرف نپو قہر عظمون راغ للو. نگورا ماوتا خطران دا غدا چا اللہ پاک بدس امرازو او تکالیفو کی وہ مبتلا کی. اللہ جل جلالہ ولکم احکامات دی دی قرآن مجید کم مبارک آیتنا دی دی نبی علیہ السلام کم احادیث مبارکہ دی. پکار دا سیدہ چغیبا دی موتا عمل اختیار کو عمل کو اللہ جل جلالہ دی مجھوتا سن رضشی. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان عليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا أرحم الراحمين. پروردگار بندگانو خصوصی فضل را بندیو کی پروردگار جنتم طلباء کرام اساتذہ پدو سڑک کی مدرسے تا حاضری کئی. پروردگار قرآن مجید ولا علوم ورتب سنو کی واشے یہ قرآن مجید پا علوم بندی اسرار بندی دے سینے منور معندرے کی سوکن دغت طلباء سرا مدرسی سرا تعونی کڑائی یا کئی پروردگارا قیامت پورز بندی دی بدلی اجرون صوبنا پورا پورا ویر کی. نمولا دغا صدقہ جریہ قیامت پر جاری اساتی سوک دغا خدمت گئی
परवरदिगार दे कुरान मजीद दम दर्स परवरदिगार दुनिया व आखिरत खैस्ता की कम ज़ैता दम कुरान मजीद मुबारक आयतुना बिलवई परवरदिगार जुन सोबुना वेर की दे कुरान मजीद प उलूम बंदे असरार बंदे दे हुस्ने मुनव्वर मुअत्तर की बदले की वर्ता बैतुल्लाह शरीफ ज़ियारत और दे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे रौज़े मुबारक की ज़ियारत और पखोब की वर्ता द्वारो जहान सरदार ज़ियारत नसीब की रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस